आज का दिन एक लैंडमार्क सामने आई जहां इद्दत के केस को रद्दी की टोकरी में फेंक दिया गया है। अच्छा तो ये होता कि केस कभी कायम ही ना किया जाता, क्योंकि हमारी मुल्क की तारीख में एक काले धब्बे की तरह हमेशा रहेगा। लेकिन अच्छी बात यह है कि तमाम खवातीन को अब ये पता चल गया है और इस केस के फैसले ने ये प्रेसिडेंट सेट कर दी है कि आपके जिस्म, आपके बॉडीली फंक्शंस और आपकी माहवारियों का लेना देना स्टेट के साथ नहीं है। दिस इज नॉट स्टेट्स बिजनेस, दिस इज योर पर्सनल बिजनेस। इसके साथ ये भी एक अच्छी खबर है कि अब कोई साबका शौहर आकर 6 साल बाद वापस आकर आपके निकाह को मुतनाज़े नहीं बना सकता है। ये हक भी छीन लिया है इस फैसले के नतीजे में उस साबका खावंद से। अब कोई खातून अगर उसकी माहवारी के बारे में पूछा जाएगा तो उसके बारे में उस खातून की राय को फौकियत दी जाएगी। किसी मुलाजिम, किसी और गवाह, किसी मजहबी शख्सियत या किसी फतवे या साबिका शौहर की राय को उस पर फौकियत नहीं दी जाएगी। अगर एक खातून कह दे कि उसकी माहवारी के ये मामलात हैं तो उसकी राय को माना जाएगा। ये भी इस फैसले के नतीजे में एक अच्छी बात सामने आई है। वैसे ये बड़ा एक अपनी नौयत का यूनिक केस है, क्योंकि सियासी विक्टिमाइजेशन तो हम देखते हैं, लेकिन पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के लिए एक पूरे तबके को, इस मुल्क के 51% खवातीन को, उनकी सिक्योरिटी को, उनके निकाह के अंदर महफूज होने को जिस तरह से दाव पे लगाया गया है, बड़ा तशवीशनाक बात थी जो सामने आई है। हमें देखा कि इस फैसले के आने से पहले जो डिबेट थी, जो सवालात थे, जिस तरह रिडिक्यूल करके, जिस तरह तकलीफ दे अजियतनाक तरीके से माहवारी से मुतालिक सवालात, निकाह से मुतालिक सवालात, दो लोगों के ताल्लुकात से मुतालिक सवालात ऐसे पब्लिक डोमेन में किए जा रहे थे। सो इससे वो खवातीन जो तलाक ले रही हैं, तलाक ले चुकी हैं, खुला लेने के अमल से गुजर रही हैं, खुला ले चुकी हैं, वो बड़ी ज़्यादा तशवीश के मरहले से गुजर रही थी, क्योंकि उन्हें खदशा हो गया कि अगर ये एक प्रेसिडेंट बन गई तो ये ना हो कि कल को कुछ साल बाद जो साबका शौहर है उनको याद आ जाए कि नहीं, हमारा तो निकाह मुतनाज़े था, और वो उनकी ज़िंदगी मज़ीद जीरन कर दे। इसके अलावा लाखों केसेस इस वक्त लोअर कोर्ट्स के अंदर चल रहे हैं जहाँ पे कस्टडी के मामलात हैं, तलाक के मामलात हैं, खुला के मामलात हैं। इस तरह से आप एक ब्लैंक चेक दे देते हैं एक साबिक खावंद को कि वो आकर इन इश्यूज पे कभी भी खवातीन को तंग कर सके और एक्सप्लॉइट कर सके। इस मुल्क के अंदर पहला निकाह करना मुश्किल है, अगर खुदा ना खास्ता वो घर ना चल सके और तलाक हो या खुला हो तो दूसरी शादी का इतना मुश्किल पहले ही बना दिया जाता है। अगर ये फैसला आज ना होता तो फिर उसके बाद खवातीन मजीद गैर महफूज हो जाती, खास तौर पे जो खुला याफ्ता और तलाक याफ्ता है। सो ये आज पूरे मुल्क की खवातीन के लिए एक सुख का सांस लेने का मकाम है कि ये जिस तरह की जजमेंट आई है इससे उनके हकूक मजबूत हुए हैं, मुस्तहकम हुए हैं। इसको हमें अप्रिशिएट करना चाहिए और हम उम्मीद करते हैं कि आइंदा कभी इस तरह का कोई घटिया किस्म का केस सामने मंजर आम पे ना आए। बहुत सारे तरीके होते हैं, बहुत सारे केसेस बनाए जा सकते हैं, लेकिन इस तरह से एक मार्जिनलाइज्ड तबके की सलामती को दाव पे नहीं लगाया जाएगा। आज का जो केस का फैसला है, जरा क्विकली उसके मंदरजात हम पढ़ लें। इमरान खान साहब और बुशरा बीबी की इद्दत केस में सजाओं के खिलाफ मरकजी अपीलों पर आज जज अफजल मजोका ने फैसला सुना दिया। खावर मानेका, बानी पीटीआई और बुशरा बीबी के खिलाफ अपना केस साबित करने में नाकाम रहे। खावर मानका के वकील की जानिब से अदालत को बताया गया कि इमरान खान और बुशरा बीबी ने 2 मरतबा निकाह पढ़वाया। अगर पहला निकाह फ्रॉड नहीं था तो दोबारा निकाह क्यों किया गया? अदालत ने फैसले में लिखा कि इद्दत के बाद दोबारा निकाह हो गया तो तब भी ये दुरुस्त शादी है, और अगर ऐसा ना भी होता तो इद्दत की मुद्दत खत्म होने पर बेकायदा शादी बाकायदा हो जाती है। यह हैरत अंगेज है कि खावर मानेका रजू के हक के लिए 6 साल तक गैर फाल रहे, जिसकी मुद्दत इस निजी शिकायत के दायर करने से पहले ही खत्म हो चुकी थी। जिरा के दौरान एतराफ किया गया कि बुशरा बीबी और बानी पीटीआई की शादी के दूसरे रोज खावर मानिका को निकाह का इल्म हो गया था। ट्रायल कोर्ट के फैसले के खिलाफ बानी पीटीआई और बुशरा बीबी की अपीलें मंजूर की जाती हैं। ट्रायल कोर्ट का 3 फरवरी 2024 का फैसला कलअदम करार दिया जाता है। अदालत ने कहा कि मेडिकल बोर्ड और उलमा की राय से मुतालिक दोनों दरखास्तें मुस्तरद की जाती हैं। अगर दूसरे मुकदमों में मतलूब नहीं तो बानी पीटीआई बुशरा बीबी को फौरी रिहा किया जाए। अभी केस कोई रातों रात नहीं चल रहा, ये बड़ा एक लंबा प्रोसेस है जिसको इलेक्शन के होने से पहले से शुरू किया गया। ये शुरू हुआ था जी 25 नवंबर 2023 को इस्लामाबाद के सिविल जज कुदरतुल्लाह की अदालत में दौरान इद्दत निकाह का केस दायर किया था बुशरा बीबी के साबिक शौहर खावर मानिका साहब ने। 11 दिसंबर को ये केस काबिल समाअत करार दे दिया जाता है और कब कहा जाता है कि इस केस को अब बाकायदा आगे प्रोसीड किया जाएगा। 16 जनवरी 2024 को इस पे फर्दे जुर्म आयद कर दी जाती है। 31 जनवरी 2024 को
جو ملزمان نے فرد جرم عائد ہونے کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا جاتا ہے، لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ یہ کہہ کر درخواست نمٹا دیتی ہے کہ فرد جرم عائد ہو چکی ہے، لہٰذا ہائی کورٹ اس میں مداخلت نہیں کر سکتی۔ 3 فروری، یاد رکھیے 3 فروری جو ہے یہ الیکشن سے 5 دن پہلے سینئر سول جج قدرت اللہ نے بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو 7 سال قید کی سزا سنا دی، اور اس کے بعد پھر 23 فروری 2024 آ جاتا ہے۔ پی ٹی آئی نے بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی سزا کے خلاف جو اپیلیں تھیں وہ دائر کر دیں۔ 23 مئی 2024 کو پھر وہ فیصلہ محفوظ ہو جاتا ہے، لیکن چونکہ خاور مانیکا صاحب، یہ بھی ویسے اپنی نوعیت کی ایک انوکھی جو ریلیف ہے جو خاور مانیکا صاحب کو دیا گیا کہ ان کے جج پر عدم اعتماد کے بعد وہ فیصلہ نہ سنا سکے اور پھر اپیلیں دوسری عدالت میں منتقل کر دی جاتی ہیں۔ پھر ہم دیکھتے ہیں 13 جون کو کہا جاتا ہے کہ 10 دن میں فیصلہ کر دیا جائے۔ 27 جون کو ہم نے سزا معطلی کی جو درخواست ہے اس کو مسترد ہوتے دیکھا۔ 3 جولائی کو ہم نے دیکھا کہ عدالت نے عمران خان اور بشرا بی بی کی سزا کے خلاف مرکزی اپیلوں پر سماعت 8 جولائی تک ملتوی کر دیے۔ تو یہ ایک ویک آفٹر ویک آفٹر ویک آفٹر ویک یہ کیس چلتا رہا۔ 8، 9 اور 11 اور 12 جولائی کو جو یہ آخری سماعتیں ہوئی ہیں، اسلام آباد کی ڈسٹرکٹ سیشن کورٹ میں عدت کیس میں سزا کے خلاف مرکزی اپیلوں پر مزید سماعت ہوئی۔ جج نے مرکزی اپیلوں پر فیصلہ 1 ماہ میں کرنے کی نظر ثانی درخواست 9 جولائی کو خارج کر دی، اور 11 جولائی کو مطلب کہ 11 جولائی کو اب ایک نئی فرمائش کرتے ہیں خاور مانیکا صاحب۔ وہ کہتے ہیں کہ میڈیکل بورڈ تشکیل دیا جائے اور جو ماہواری سے متعلق سوالات ہیں اس کو میڈیکل بورڈ اس کا تعین کرے اور پھر طے ہو کہ یہ عدت مکمل ہوئی تھی کہ نہیں ہوئی تھی۔ بہرحال جی 13 جولائی 2024 آج کا دن ہمیں دیکھا کہ اس کیس کو اڑا دیا گیا ہے بانی پی ٹی آئی عمران خان صاحب کو اور بشرا بی بی کو باعزت بری کرنے کا حکم بھی جاری کر دیا گیا۔ اب یہ جو گواہان پیش ہوئے ہیں، ذرا یہ بھی ان کی گواہیاں اور ان کی جو معاملات ہیں وہ بڑے انٹرسٹنگ ہے۔ ایک تو مفتی سعید صاحب پیش ہوئے تھے جنہوں نے عدالت کے سامنے یہ اقرار کیا کہ انہوں نے 2 نکاح پڑھوائے، یہ گواہی دی تھی انہوں نے۔ اس سے متعلق آج عدالت نے کہہ دیا کہ اگر 2 بھی نکاح تھے تو وہ اگر پہلا بھی ہے تو وہ اس کو لیجٹ کنسیڈر کیا جائے گا۔ اون چودھری صاحب انہوں نے گواہی دی کہ نکاح عدت سے پہلے ہوا تھا، اور خاور مانیکا صاحب کے ملازم تھے لطیف، انہوں نے جو 2 تعلقات تھے عمران خان صاحب و بشرا بی بی کے، ان کے درمیان تعلقات کی گواہی دی تھی لطیف صاحب نے جی۔ صورتحال یہ ہے کہ اس وقت پی ٹی آئی کے سربراہ اس کیس سے تو بری ہو چکے ہیں، لیکن ابھی وہ رہا نہیں ہوئے ہیں، اور وہ رہا کیوں نہیں ہوئے؟ کیونکہ مختلف اور کیسز کی ان پہ گرفتاریاں ڈال دی گئی ہیں۔ انٹرسٹنگ یہ بات ہے کیونکہ آج سے کچھ دن پہلے رانا ثناء اللہ صاحب ایک انٹرویو دے رہے تھے، شہزاد اقبال صاحب کا غالباً شو تھا، اور اس میں انہوں نے کہا کہ یہ اگر عمران خان صاحب باہر آ بھی گئے تو ان کو اندر رکھنے کا کوئی نہ کوئی سلسلہ نکال لیں گے۔ معذرت کروں گی، یہ کاشف عباسی صاحب کے شو میں رانا ثناء اللہ صاحب نے کیا کہا سنی؟ تو کوئی اور گرفتاری تو نہیں ہے ان کی پڑی ہوئی کسی کیس نیا بھی بن سکتا ہے، کوئی ادھر ادھر سے تلاش کیا جائے تو وہ نکل بھی سکتا ہے۔ یہ کوشش تو ہونی چاہیے، ہوگی کہ وہ جتنا زیادہ عرصہ مہمان رہے اتنا بہتر ہے۔ گرفتاری